अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम स्कूल बेस्ड असेसमेंट 2021 ग्रेड 5 के उर्दू क्लास के एमसीक्यूज जो है वो सॉल्व करने लगे हैं। तो फर्स्ट एमसीक्यूज है सीखना फेल से बनने वाला फाइल है। देखो ना, सीखना फेल है, सब्जेक्ट है, इससे बनने वाला फाइल क्या होगा? सिखाने वाला। ऑप्शन डी इज करेक्ट। छीनना से बनने वाला फाइल है, छीनने से बनने वाला फाइल है छीनने वाला। ऑप्शन जो है वो ए इज करेक्ट। इस तरह आगे है पुकारना फेल से बनने वाला फाइल है पुकारने वाला। ऑप्शन ए इज करेक्ट। जिक्र करना फेल से बनने वाला फाइल है जाकिर। ठीक है। लुगत के लिहाज से अल्फाज की दोस्त तरतीब है। स्टूडेंट ये देखो हमारे पास जो है वो तकरीबन 1 2 3 4 क्वेश्चन, इसमें से एक ही चीज बतानी है, लुगत के एतबार से दुरुस्त तरतीब बतानी है हमने। तो लुगत के एतबार से क्या है, मतलब कोई भी अल्फाज है, इस तरह फॉर एग्जांपल हमद ले लेते हैं, इसके आगे हमद खत्म होता है दाल पे, तो दाल से जो अल्फाज आगे शुरू होगा और आगे जो अल्फाज जिस पे खत्म होगा उससे आगे वाला शुरू हो रहा हो, इस तरह से तरतीब हो तो उसको लुगत के एतबार से कहते हैं। फॉर एग्जांपल हमद, इस तरह से जो है वो इसमें ऑप्शन जो है वो हमारे पास क्या आ जाएगा? ऑप्शन डी इसका करेक्ट है। हम दाल से खत्म हो रहा है, आगे दाल से शुरू हो रहा है दौलत, ते से खत्म हो रहा है, ते तराजू से शुरू हो रहा है, आगे वास पे खत्म हो वाफ आता है। इस तरह लुगत के लिहाज से अल्फाज की दोस्त तरतीब है। आगे जो है वो हम देखते हैं, इस तरह लालच, आगे चाहत चे से शुरू हो रहा है, तहजीब और बिका। ऑप्शन बी ए इज करेक्ट। लुगत के एतबार से अल्फाज की दुरुस्त तरतीब है। आगे जो है वो हमारे पास इसमें जो है वो क्या है, इस तरह से कराची चेप नहीं, ये नहीं बनता इसमें। आगे हमारे पास इसमें जो ऑप्शन बनता है हमारे पास वो है इस्लामाबाद, पेशावर, कराची और हमारे पास गुजरात। इस तरह जो है वो सवाल नंबर जो है वो 2 है, लुगत के लिहाज से अल्फाज की जो है वो तरतीब है। तो इसमें क्या है, इस तरह से हमारे पास जो है वो सवाल है, ऑप्शन जो है वो हमारे पास डी इज करेक्ट, आमना, जवेरिया, राहत और आबदा। तो नेक्स्ट हम जो है वो देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था हमारे पास, लुगत के अल्फाज दुरुस्त तरतीब है, ये हमने देख लिया। अयार का मानी है, अयार का मानी है मेयार, जबकि अयार का मानी है चालबाज। ठीक है। आगे है दुम जानवर की पूंछ को कहते हैं, लेकिन दाम किसको कहते हैं? सांस को। लफ्ज अंस का मानी है मोहब्बत, जबकि इंस का मानी जो है वो इंसान। आगे जो है वो हमारे पास क्या है, चौड़ी का मानी है कुशीता, जबकि चूड़ी का मानी है कलाई का जेवर। लिखना मस्दर से बनने वाले फिलहाल का जुमला है, हम खत लिखते हैं। लाना मस्दर से बनने वाला फाइल माजी का जुमला है, वो फल लाया था माजी। पुकारना फेल से बनने वाला फाइल है पुकारने वाला। तो नेक्स्ट जो है वो सोना फेल से बनने वाला फाइल है सोने वाला। हैरत तहसीन के इस्तेमाल वाला जुमला है, हैरत जिसमें हो तो इसमें एक पहचान है, हैरत में वाह आता है तस्कीन के लिए, खुशी के लिए, वाह क्या खूबसूरत शेर है। आगे है हरूफ नदाइया के लिए इस्तेमाल होने वाला जुमला है, हरूफ नदाइया पुकारना, जी ज़रा मेरी मदद कीजिएगा। हरूफ तासीफ के इस्तेमाल वाला जुमला है हरूफ तासीफ में ऐसा जुमला जिसमें अफसोस हो, अफसोस तुम वक्त पर ना पहुंच सके। आगे है हमारे पास हरूफ इस्तेजाब वाला जुमला है, इस्तेजाब में जो है वो तज्जब किया जाता है, तज्जब नदीम पास हो गया। फेल मुस्तकबिल के लिहाज से दुरुस्त जुमला है, फेल मुस्तकबिल के लिहाज से, मुस्तकबिल मीन आने वाला स्टूडेंट, तो फेल मुस्तकबिल के लिहाज से जो हमारे पास फिक्रा है वो ये है बिल्ली दूध पिए। फिलहाल के लिहाज से दुरुस्त जुमला है बारिश होती है। आगे फेल माजी के लिहाज से दुरुस्त जुमला होगा हमना स्कूल गए। तो नेक्स्ट जो है वो हम करते हैं, इसमें फिलहाल के मुताबिक दुरुस्त जुमला होगा, फिलहाल के मुताबिक दुरुस्त जुमला होगा। इसमें जो है वो फर्स्ट है आसिया गीत गाती है, खाली जगह पर करने, पंजाबी पाकिस्तान की सूबाई जबान, खुश इखलाक अच्छी आदत है, खुश इखलाकी। आगे खाली जगह लाहौर सूबा पंजाब में वाक़ है। ठीक है, ऑप्शन डी इज करेक्ट।
شیر جنگل کا بادشاہ ہوتا ہے، یہ سب کو پتہ ہے۔ آگے ہمارے پاس سوال ہے شفیق کا معنی ہے، شفیق کا معنی شفقت کرنے والا، جس طرح سے آپ جانتے ہیں اس طرح مقدس، مقدس مین پاکیزہ، آپشن سی از کریکٹ۔ عمدہ مین پاکیزہ، عمدہ مین عمدہ کا معنی ہے، عمدہ کا معنی ہے اچھا۔ آگے ہے صابر کے معنی ہے صبر کرنے والا، ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ۔ آگے جو ہے وہ ہمارے پاس ہے سلمہ بینک میں کام کرتی ہے، فی المستقبل کے مطابق جملہ ہوگا، سلمہ بینک میں کام کرے گی، آپشن سی۔ صبا بازار جاتی تھی، فی الحال کے لحاظ سے درست جملہ ہوگا۔ تو اسٹوڈنٹ نیکسٹ ہے صبا بازار جاتی تھی، فی الحال کے لحاظ سے درست جملہ ہے۔ سلمہ صبا جو ہے وہ بازار جاتی ہے، ٹھیک ہے، آپشن ڈی از کریکٹ۔ بچے نماز پڑھتے ہیں، فی المستقبل میں جو ہے وہ اس کا جملہ ہے بچے نماز پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ مچھلی دریا میں ترتی ہے، فی المستقبل کے مطابق جملہ ہے مچھلی دریا میں تیرے گی، ٹھیک ہے۔ آپشن آگے جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں اس طرح ہے۔ آگے ہمارے پاس کیا ہے، علامت فجائیہ کے درست والا جملہ ہے میرے ہم وطنوں ہم مسلمان ہیں۔ علامت فجائیہ جس میں خوشی ہو، اس میں جو ہے وہ میرے دوستوں ہم کو متحد ہونا ہوگا۔ علامت فجائیہ میں یہ جو ہے وہ چیز آتی ہے، کبھی خوشی کبھی غمی کا ذکر کیا جاتا ہے۔ علامت فجائیہ والے جملے کی نشاندہی کریں۔ آگے ہے عزیز طلبہ، عزیز طلبہ یہ ندائیہ کی علامت وقت کی پابندی کریں۔ ندائیہ والا جملہ ہے کون سا ندائیہ میں پکارنا، اس میں کون سا اسٹوڈنٹ ہے جی سنو ہم میچ جیت گئے، کسی کو پکار کے کہہ رہا ہے۔ لفظ حب کا معنی ہے گولی، جبکہ حب کا معنی ہے محبت، ٹھیک ہے۔ لفظ دھاڑ کا معنی ہے گروہ، جبکہ دہاڑ کا معنی جو ہے وہ کیا ہے شیر کی گرج۔ جرم کا معنی ہے جسم کے ہیں، جبکہ جرم کا معنی جو ہے وہ کیا ہے خطا۔ آگے حکیم کے معنی دنائی، جبکہ حکم کے معنی جو ہے وہ کیا ہے فرمان۔ لغت کے لحاظ سے الفاظ کی درست ترتیب ہے، جس طرح میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں۔ اس میں جو ہے وہ ہمارے پاس کیا بنے گا، آپشن سی بنے گا ہمارے پاس اسٹوڈنٹ لالچ، یہ بھی ختم ہو رہا ہے آگے شروع ہو رہا ہے، آگے اس سے ختم ہو رہا ہے آگے اس سے شروع ہو رہا ہے، تو آپشن سی ہے۔ اس کے علاوہ لغت کے لحاظ سے الفاظ کی درست ترتیب ہے، لغت کے لحاظ سے الفاظ کی جو ہے وہ درست جو ترتیب بنے گی وہ یہی ہے ہمارے پاس ایران، بھارت، پاکستان، عراق۔ سوال نمبر جو ہے وہ 12 آگے دیکھتے ہیں کہ لغت کے لحاظ سے الفاظ کی درست ترتیب ہے، یہ ہے، اس میں بھی آپشن بی از کریکٹ۔ بس، ریل گاڑی، بس، ریل گاڑی، کار، موٹر سائیکل، بس، ریل گاڑی، کار اور موٹر سائیکل، آپشن بی از کریکٹ۔ مارنا فعل سے بننے والا مفعول ہے، اس میں آپ نے جو ہے وہ ہمارے پاس آبجیکٹ بتانا ہے، تو اس کا آپشن سی کریکٹ ہوگا، مار کھانے والا۔ قتل کرنا فعل سے بننے والا مفعول ہے، یہ ہے ہمارے پاس مقتول، ٹھیک ہے۔ آگے ہے اسٹوڈنٹ ہمارے پاس نیکسٹ کہ اسلم نے اکرم کو مارا، اس جملے میں مفعول ہے اکرم۔ بچے فٹ بال کھیل رہے ہیں، اس جملے میں مفعول ہے فٹ بال۔ حروف استجاب کے استعمال والا تعجب ہے کہ آج ٹرین وقت پر پہنچی۔ حروف ندائیہ کے ارے بات تو سن۔ حروف تعصیب والا جملہ ہے افسوس میرے پیارا دوست حادثے میں ہلاک ہو گیا۔ آگے جو ہے وہ ہمارے پاس کیا ہے، حروف تعصیب جملہ ہے، تعصیب میں میں نے آپ کو بتایا تھا افسوس کا ذکر ہوتا ہے، افسوس کو جوانی میں چلتا ہے۔ خیال کی ردیف ترتیب ہے خیال، لگان، ندان، نام، محرم۔ فوقیت کی ردیف وار ترتیب ہوگی فوقیت، تابندہ، ہمت، تائب۔ لالچ کی ردیف وار ترتیب ہے لالچ، چاہت، تہذیب، بقا۔ حمد کی ردیف وار ترتیب ہے حمد، دولت اور ہم دولت، ترازو اور وطن۔ اسٹوڈنٹ آج ہم اس ویڈیو میں اتنا ہی حصہ اے کور کیا ہے، تو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملتے ہیں اس سے دوم کے ساتھ۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور اچھی طرح سے تیاری کریں۔